अस्सलाम वालेकुम। चौपाल के एक और स्पाइसी मज़ेदार एपिसोड में आपको खुशामदीद कहेंगे। हम बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं अपनी कोर्स की किताबों में भी कि जी पाकिस्तान माशाल्लाह अल्लाह ताला की वो नेमत है एक मुल्क की सूरत में हम सब के पास कि जिसमें सारे मौसम हैं, बड़ी डाइवर्सिटी है मौसमों में। दुनिया का हर तरह का फल यहाँ मौजूद है, बड़ी डाइवर्सिटी है यहाँ के फलों में भी। यहाँ पे डाइवर्सिटी है जी, यहाँ पे रेगिस्तान भी है, पहाड़ भी हैं, यहाँ पे जंगल भी हैं, यहाँ पे मैदान भी हैं, खेत खलियान भी हैं, बड़ी डाइवर्सिटी है जी, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे एक और डाइवर्सिटी का हम बचपन से सुनते पढ़ते चले आ रहे हैं कि जी यहाँ पे मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले, यहाँ पे सिंधी भी हैं, पंजाबी भी हैं, सराइकी बोलने वाले भी हैं, पश्तून भी हैं, बलोची भी हैं, बरावी बोलने वाले भी हैं, शीना ख्वार बोलने वाले भी हैं, हुंजई भी हैं। हर तरह हर किस्म के लोग, देखने में भी बहुत डाइवर्सिटी है। कुछ लोग बहुत गोरे चिट्टे, कुछ सांवले, कुछ डार्क कम्प्लेक्शन के, कुछ दराज का, किसी का। हम बड़ी डाइवर्स कौम है। फिर हमने ज़रा और बड़े हुए तो हमने कुछ अरसे से ये भी सुनना शुरू कर दिया कि जी माशाल्लाह हमारे यहाँ लिंगुअल डाइवर्सिटी, ज़बान की डाइवर्सिटी, बहुत सी ज़बानें बोली जाती हैं, उसके साथ साथ हमारे यहाँ मज़ाहिब की डाइवर्सिटी भी बहुत ज़्यादा है, सेक्ट्स की डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। मुसलमानों में ही बहुत से, ये बड़ी डाइवर्सिटी है जी, बहुत से सेक्ट्स हैं, बहुत से फ़िरके हैं, मज़ाहिब बहुत से हैं। सिख भी रहते हैं पाकिस्तान में, हिंदू भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं, तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। लेकिन 2 मिनट के लिए जब मैं बैठ के सोचता हूँ और थोड़ा सा पीछे मुड़ के पाकिस्तान की पिछले तकरीबन 70 साल की हिस्ट्री को देखता हूँ, तो मैं देखता हूँ साथियों कि एक नहीं, 2 नहीं, कई बार हमने इस डाइवर्सिटी को अपनी प्लस के बजाय अपना माइनस बनाया। चाहे वो लिंगुअल डाइवर्सिटी हो, पंजाबी, पश्तून, सिंधी, बलोची की डाइवर्सिटी हो, या शिया, सुन्नी, हिंदू, ईसाई, सिख की डाइवर्सिटी हो। आज हम थोड़ी सी ज़रा खुल के बात करना चाहेंगे कि अगर ये डाइवर्सिटी इतना बड़ा मसला है इस मुल्क का, तो हम क्यों बच्चों को ही सिखाते रहे और अभी तक बात कर रहे हैं कि जी डाइवर्सिटी, वाह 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 वाह, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। क्या डाइवर्सिटी ज़बरदस्त चीज़ है? आज के शो का पहला सवाल। दूसरा सवाल, क्या इस डाइवर्सिटी को हम सेलिब्रेट कर सकते हैं? अगर ये प्लस चीज़ है, इससे हम कोई फ़ायदा उठा सकते हैं? और तीसरा सवाल कि इस डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करते हुए हम मिलजुल के प्यार, अमन, मोहब्बत से क्या रह सकते हैं? अगर रह सकते हैं तो कैसे? बज़ाहिर ये बड़े आसान सवाल लग रहे हैं और इन तीनों का आप क्या कहेंगे, तीनों का जवाब है हाँ। लेकिन नहीं, जब हम हाँ कह के आगे निकल जाते हैं ना, गड़बड़ वहाँ से होती है। हमें सवाल को सुनना है, उस सवाल पे सवाल उठाना है और उसके जवाब ढूंढने हैं, एक कौम की हैसियत से और ख़ास तौर पे आप जैसे नौजवानों की हैसियत से। आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे कुछ मेहमानों से। मेरी बड़ी प्यारी दोस्त, हमारे टीवी का एक जाना पहचाना चेहरा, बहुत अच्छी एंकर, एक्टर और मॉडल सूफिया अहमद हमारे साथ बैठी है। सूफिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। और आप सोचोगे कि सूफिया की डाइवर्सिटी का कहाँ से इनका ताल्लुक है? भाई ये कम डाइवर्सिटी है, अदाकारी भी करती हैं, मॉडल भी हैं, एंकरिंग भी करती हैं, और हम जब दोस्त इकट्ठे बैठे होते हैं, कैमरे के सामने नहीं लेकिन वैसे गाना भी गाती हैं। आज आपसे गाना नहीं सुनेंगे, डोंट वरी। हमारे साथ नौमान साहब बैठे, नौमान हामिद साहब, हाफिज नौमान हामिद साहब। और हाफिज साहब जो है वो बड़ा दिलचस्प काम करते हैं। इनसे जब मेरी मुलाकात हुई, मैंने जाना कि ये वही बात कहते हैं जो मैंने अभी इब्तदाई में कही कि हम शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, सिख, हिंदू, ईसाई, ABCDE, इस सब डाइवर्सिटी के साथ, जिसको हम रिलीजियस डाइवर्सिटी कहते हैं, ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। हालांकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के इस्लाम के नाम पे ये मुल्क बना। बड़े सग़ीर पाक व हिंद के जो मुसलमान उस वक्त की अक़लियत थी, उनके हुकूक हासिल करने के लिए एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनी। लेकिन इन जैसे लोगों का ख्याल ये है कि नहीं, इस स्टेट के अंदर भी हिंदू, मुस्लिम, ईसाई और मुसलमानों की डिफरेंट सेक्ट्स मिलजुल के हार्मनी के साथ डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो इस एंगल से हम हाफिज साहब से बात करेंगे। आप दोनों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। और ये आप सभी को मालूम है कि मेरे इस जानिब हमारे सुपर मेहमान बैठे होते हैं, लेकिन इस जानिब हमारे सुपर डुपर मेहमान बैठे होते हैं। मेरे इस जानिब है हमारे खान भाई। खान भाई ने अभी कुछ ही अरसा हुआ अपना घर किराए पे दिया है। सिंपल सी बात,
تو آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ آج کے ایپیسوڈ میں یہ کیا کر رہے ہیں. بھائی انہوں نے دیا گھر کرائے پہ, اور یہ جو باجی بلقیس ساتھ بیٹھی ہیں یہ پراپرٹی کا کام کرتی ہیں محلے میں, انہوں نے وہ گھر کرائے پہ چڑھوایا, اور جن کو چڑھایا وہ ہمارے پیارے پنجاب سے آئے ہوئے ایک معصوم سے ہمارے بھائی تھے جو لاہور میں آ گئے, اور آ کے انہوں نے خان صاحب کا گھر کا اوپر کا پورشن کرائے پہ لے لیا. بس کرائے تے کی لیا جی, میں تو یقین کرو ادن دا 102 بخار 103 بخار ہو رہے ہیں. وہ کیوں؟ مکان انہوں کا لے لیا جی, آ کے مینوں پشتو چ گالا گولا کٹ جاتا, مینوں سمجھ نہیں لگتی. دیکھو یہ غلط بات کرتا ہے, زبان کا چکر نہیں ہے. اچھا. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ تو تھوڑا بہت اردو پنجابی مجھے آتا ہے, میری فیملی کو نہیں آتا. اگر وہ پشتو میں ان کو بولتا ہے کہ ٹائم پہ کرایہ دو تو یہ کرایہ کیوں نہیں دیتا؟ آپ کے شو میں آج یہی بات ہونا ہے. نہیں کرایہ تو میں دینا وا, ہجے تو پہلی نہیں آتی تو میں تیرے بوا کھڑکا کے کرایہ دے دینا. بھی مطلب یہ ہے کہ انہوں دے بچے بھی آ کے جی یہ اوپر رہندے یا میں تھلے رہنا. ٹھیک, اچھا آپ یہ اوپر رہتے ہیں, آپ نیچے. لیکن مہینہ ادھر ہی ہویا تو یہ تھلے بھی رہن گے اتنے بھی, تو میں اتنے چلا جاؤں جو حالات. اصل میں بات یہ انہوں نے بولا ہے جھوٹ شاہ جی. انہوں نے جب مکان کرائے پہ لیا تو مجھے کہا تھا کہ میرا ایک بیوی ہے, ایک میں اور ایک بچہ ہے, اور اللہ معاف کرے ان کے گھر میں اتنا بچہ ہے, اتنا بچہ ہے. لوگوں کا بچہ تو گلی میں جاتا ہے, ماں بولتی ہے نا بچوں گھر آ جاؤ, ان کی وائف اتنا سا چینی سین میں ڈالتی ہے, سارے بچے کٹے ہو جاتے ہیں. کوئی بچہ ایک ہی ہے, اور مطلب وہ تھا میرے اپنا کجنا دے بچے بچے بھی کھیڈن آ جاندے. یہ دیکھ کے میں کرایہ لینے کے لیے ان کے گھر گیا ہوں, 4 پائی پہ بیٹھا ہوں تو 2 بچے داوڑے والوں نکل کے دوڑے. اچھا. اور میں ادھر سے اٹھ کے سرانے پہ بازو رکھا, 3 بچے سرانے تلوں نکل کے دوڑے. اب دیکھو منجی کے پاوے 4 ہوتے ہیں, بچے بھی 5 نکل رہے ہیں, کتنا زیادتی. ویسے یہ میں حیران ہوں کہ آپ سے بھی زیادہ ان کے بچے ہیں, یہ مجھے معاف کرے اتنا ہجوم ہے. شکر کرو جی منجی جو بچے نکلن دے, نہیں تو جھاڑیے مٹی کٹا ہی نکلتا جی. آپ کا مہربانی ان کو بولو مجھے, یہ اصل میں قصور ہے اس باجی کا. میرا تو ہاں سارا ہی قصور شاہ جی میرا ہی ہے, کیونکہ میں انہاں نو ایک کرایہ دار لب کے دیتا. پہلے انہاں دا کم نہیں سی بندا, جے میں انہاں نو کرایہ دار لب دیتا تے انہاں نو چاہیے ہے کہ ہن مل جل کے رہن. اس نے کمیشن نہیں لیا, پوچھو کیڑا کمیشن. اور یہ جو مکان چڑھانے پہ کمیشن نہیں ہوندا, اور تینوں پتیسا لے کے دیتا ہے اسی محلے چ. چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک سے واپس آتے ہیں تو آج کے موضوع کی طرف بڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ جو پاکستان کی ڈائیورسٹی ہے یہ اس کو ہم انجوائے کر کے سیلیبریٹ کر کے امن کے ساتھ محبت کے ساتھ رہ سکتے ہیں, اور اگر رہ سکتے ہیں تو نعمان بھائی ہمیں بتائیں گے کہ کیسے. رہیے میرے ساتھ, یہ ہے چوپال. پروگرام چوپال کے حوالے سے آپ اپنی رائے مجھے بھجوا سکتے ہیں. خط لکھیے PO Box 1615 اسلام آباد. مجھے یعنی توثیق حیدر کو آپ کے خطوط کا انتظار رہے گا. آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں 0300530399. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے آپ آڈیو میسج کے ذریعے ریکارڈ کر کے مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0300530399. اور SMS تو میں آپ کے سارے دل و جان سے پڑھتا ہوں. میسج کرنے کے لیے نمبر ہے 0300530399. پروگرام چوپال کے حوالے سے آپ اپنی رائے مجھے بھجوا سکتے ہیں. خط لکھیے PO Box 1615 اسلام آباد. مجھے یعنی توثیق حیدر کو آپ کے خطوط کا انتظار رہے گا. آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں 0300530399. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے آپ آڈیو میسج کے ذریعے ریکارڈ کر کے مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0300530399. اور SMS تو میں آپ کے سارے دل و جان سے پڑھتا ہوں. میسج کرنے کے لیے نمبر ہے 0300530399. ویلکم بیک, ویلکم بیک, ویلکم بیک. جی حافظ صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو پاکستان کی ڈائیورسٹی ہے, لنگوسٹک ایتھنک ڈائیورسٹی بھی, لیکن خاص طور پہ جو ریلیجس ڈائیورسٹی ہے, اس کو ہم اپنی اسٹرینتھ کیسے بنا سکتے ہیں, اور کیا واقعی مختلف مذاہب یا مختلف اقلیتوں یا مختلف فرقوں کے ہوتے ہوئے اس ایک ملک میں ایک پاکستانی بن کے رہنا اور ایک پیارا سا پرامن سا پاکستان ہنستا کھیلتا اگلی نسل کو دینا پاسبل ہے؟ بہت شکریہ شاہ جی, آپ کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اتنے خوبصورت موضوع پر آپ نے آج کا یہ پروگرام سجایا ہے.
عام طور پر تو میڈیا پر انتشار کی اور قوم کو بانٹنے کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن آپ کے اس پروگرام کے ذریعے قوم کو جوڑنے کی بات ہو رہی ہے، بہت تو شکریہ. میں اس کے لیے مبارکباد دیتا ہوں. بہت شکریہ. اور اسی طرح جیسے آپ ابھی ہمارے بھائی بھی بات کر رہے تھے، یہ جو ڈائیورسٹی ہے وہ کیا چیز ہے؟ وہ ایک خوبصورتی کا نام ہے، وہ ایک رنگینی کا نام ہے. اب ایک ہی طرح کے یہاں دیکھیں مختلف رنگ کے کپڑے ہم پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں، مختلف لائٹس، یہاں آپ کا سیٹ خوبصورت لگا ہوا ہے، تو یہ ایک رنگینی ہے. اگر ایک ہی طرح کے ہوں، سب ایک ہی جیسے ہو جائیں، جو کہ ناممکن نہیں ہے، لیکن مجھے آپ بتائیں پھر یہ خوبصورتی رہے گی؟ بالکل نہیں. ہمارے پاکستان اتنا شاندار ملک ہے، اتنا خوبصورت ملک ہے، ہر طرح کی نعمتیں یہاں پر موجود ہیں، اور دنیا کے کسی خطے میں اتنی ڈائیورسٹی نہیں ہے. تو یہ جو رنگینی ہے اس کو ڈائیورسٹی کہتے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. یہ ہمیں جوڑنے کا ایک ذریعہ ہے، یہ ہمارے درمیان انتشار کا ذریعہ نہیں ہے. جیسے ابھی خاکے کے اندر وہ دو ہمسائے آپس میں بات کر رہے ہیں، تو یہ وہاں سے شروع ہوتی ہے، ایک گھر سے شروع ہوتی ہے. ایک گھر کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ سب لوگ ایک طرح کے مزاج کے نہیں ہوتے، وہاں پر بھی بہن بھائیوں اور بیوی اور خاوند کے درمیان بھی مزاج کا فرق ہوتا ہے، وہ بھی ایک ڈائیورسٹی ہے. لیکن وہ کبھی بھی وہ توڑ کا ذریعہ نہیں بنتی، وہ گھر کے اندر گھر کے افراد رہتے ہیں، آپس میں بیٹھ کر بات چیت سے مسائل حل کرتے ہیں. اسی طرح اس کے بعد ہمسایہ ہے، وہ پوری سوسائٹی بنتی ہے. اور ہمسایوں کے تو اتنے زیادہ حقوق ہیں، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا زیادہ اس پر وہ ارشادات، ان کے احادیث مبارکہ اور اتنی تعلیمات ہیں کہ صحابہ کرام اکثر فرماتے تھے کہ ہمیں ہمیشہ یہ ڈر رہتا ہمارے دل کے اندر کہ شاید ابھی ان کو ہماری وراثت کے اندر بھی حصہ دار بنا دیا جائے گا. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ ہمسائے حالانکہ الگ فیملی ہوتی ہے، وہ آپ کے قریب رہتے ہیں، آپ کے خاندان کے لوگ نہیں ہوتے، لیکن ان کا بھی آپ کے اوپر حق ہوتا ہے. آج ہم دنیا کے اندر ایک گلوبل ولیج کے اندر رہ رہے ہیں. آج یہاں پر کوئی بھی فرق جیسے خطے ہیں، جو فرق مزاج ہیں، زبانیں ہیں، رنگ ہیں، نسلیں ہیں، لیکن یہ سب جڑے ہوئے ہیں. جیسے ایک گاؤں کے اندر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. یہاں پر اگر میری قوم کی بات اگر میں یہاں پر کروں لیکن دوسری قوم کو ناگوار ہو، میں اپنے مذہب کی بات کروں دوسرے اہل مذاہب کو وہ ناگوار ہو، یقین کریں کہ یہاں پر میری سوسائٹی کے اندر شاید اس کا اتنا رد عمل نہیں ہوگا، وہ دوسری جگہ پر جو جتنا اس کا رد عمل ہوگا. ایگزیکٹلی. اس لیے بات آپ حافظ صاحب بڑی اچھی کریں، لیکن میں نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ شاید یہ اسمارٹ فون اور ٹیکنالوجی اور اس ٹیلی ویژن، معذرت کے ساتھ اسی ٹیلی ویژن پہ ہم بیٹھے ہیں، لیکن اس ٹیلی ویژن کی اسکرین نے بھی ہمیں دور کر دیا. ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا ہمسائے میں کوئی آیا رہا چلا گیا، کون آیا کون نہیں آیا، وہاں خوشی ہے غمی ہے. تو وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ہمسائیگی کے حقوق، میرا خیال ہے ان حقوق سے تو ہمارا معاشرہ بہت دور جاتا جا رہا ہے. صوفیہ، آپ کا ایکسپیرینس اس حوالے سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ آپ اس ڈائیورسٹی کے حوالے سے ایز اے ٹورسٹ بہت زیادہ پاکستان کو ایکسپیرینس کرتی ہیں. ابھی ریسنٹلی انہوں نے کہا کہ جی میں نے تو جانا اور گلگت بلتستان میں رہنا ہے. بالکل بالکل، تھینک یو سو مچ توثیق. ابھی ریسنٹلی میرا ایکسپیرینس ہوا گلگت بلتستان جانے کا، اور وہاں پر اسپیشلی ہمارا جو ڈیسٹینیشن تھا وہ ہنزا تھا. قومیت کی بات ہو رہی ہے، مختلف مذاہب کی بات ہو رہی ہے، ڈائیورسٹی کی بات ہو رہی ہے. میں ذاتی طور پر سمجھتی ہوں کہ ڈائیورسٹی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، آپ کی ایجوکیشن میں ہونی چاہیے، آپ کی سوچ میں ہونی چاہیے. بہت خوبصورت ایکسپیرینس میرا ہنزا کے حوالے سے یہ رہا کہ وہاں کے لوگ مولڈ ہو جاتے تھے، جیسے ہم تھے ہماری ہی طرح وہ مولڈ ہو جاتے تھے. اگر ہم لوگوں نے کہا، کیونکہ ایک ٹرپ تھا پورا تقریباً 21-22 لوگوں کا، تو سب کی جو نیچر ہے وہ سب ڈیفرنٹ تھی. میں تھوڑی اس میں آؤٹ سپوکن تھی، بات کر لیتی تھی، جو ہم نے منوانا ہوتا تھا. سب پنجاب سے تھے؟ سب پنجاب سے تھے. جو گروپ تھا جی سارا گروپ پنجاب کا تھا. جو نیٹو تھے وہ ہنزا کے لڑکے تھے. ان لوگوں نے ہم نے جو بھی بات کی اس کو اتنا اوپنلی سنا، سمجھا اور کہا جی ٹھیک ہے. یہ مجھے ان کی بحیثیت قوم ان کی ایک بات بہت اچھی لگی کہ وہ ہنزا کو پرموٹ بھی کر رہے تھے، ہنزا کے ٹریڈیشنل فوڈ بھی ہمیں سرو کر رہے تھے، ہنزا کا ٹریڈیشنل جو ان کا فوک میوزک تھا، جو ان کا اپنا ایک وہاں کا گانا بجانا میوزک، وہ ان کی بہت اسٹرانگ. لیکن وہ ساری باتوں کی بات وہی ہے کہ وہ بے حیثیت ہنزائی یا بے حیثیت ایک اپنے علاقے کو پرموٹ کر رہے ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم بھی اپنے جس جگہ پر رہ رہے ہیں، جس علاقے میں، ہم اس کو ایٹ لیسٹ ہم اس کے ساتھ سنسیئر تو ہو جائیں. جب ہم ڈائیورسٹی کی بات کرتے ہیں تو بابا جی ہمارے قائد اعظم جو ہیں، وہ ملک جب بنا رہے تھے تو انہوں نے یہ پوچھا نہیں تھا کہ ہاں بھی کس کس نے پاکستان جانا ہے. اس وقت یہی طے ہوا تھا کہ بہت سارے مذاہب، بہت ساری قومیں سب مل کر ایک آزاد خطہ چاہتی ہیں، اور ہمیں یہ مل گیا الحمدللہ. آج ہم اس میں اپنی مرضی سے سانس لے رہے ہیں، کیونکہ جو لوگ آزاد ملکوں میں نہیں ہیں، نارتھ کوریا کی بات اگر آپ کریں تو وہ لوگ وہاں پر انگلش پڑھ نہیں سکتے، انگلش فلم دیکھ نہیں سکتے. ماشاءاللہ ہم یہاں پر لباس بھی پہنتے ہیں، بات بھی کرتے ہیں، اور بہت سارے مختلف بھی تو بیچارے قید میں ہی ہیں نا، اپنی مرضی سے پھر نہیں سکتے. تو ہم اگر آج اس ملک میں ہیں تو ان باتوں پر ہمیں پریشان ہونا کہ وہ پٹھان ہے، وہ سندھی ہے، وہ پنجابی ہے. ابھی ریسنٹلی ایک اور بھی ایکسپیرینس ہوا. میں چونکہ کراچی کام کرتی ہوں تو ایک جملہ بہت سننے میں ملتا ہے، اچھا پنجابی آئے ہوئے ہیں کام کرنے کے لیے، اچھا بھی پنجابی آئے ہیں، پنجاب سے لاہور سے آئے ہیں. لاہور
कराची से, सिंध से अलहदा नहीं है, हम सब एक हैं। और डाइवर्सिटी यही है कि हम इस खूबसूरत से जो एक बुके है, जो फ्लावर्स का हमें मिला है, इसको मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए इसको पानी देते रहें, ना कि इसकी जड़ें काटते रहें। मेरा तो यही एक्सपीरियंस है। ये कितनी अच्छी बात सोफिया ने की है। ये हुंजा के लोग वाकई बड़े आप दोनों को ये बात समझ नहीं आती अच्छी कि बात एक है। घर अच्छा, वो भी हुंजा से लगता है मुझे बहुत। नहीं उनसा मेरा चाचा गया था एक मर्तबा वापस उधर नहीं आया। वो टोपी लेके आया और नहीं उधर वो गया तो लोग इतना अच्छा उधर का वो पहाड़ी से ना बेचारा कल्टी हो गया, नीचे गिरा, अल्लाह। लोगों ने उसका ट्रीटमेंट किया, उसका दिल लग गया, अब वो वापस ही नहीं आया। चाची साड़ी और चोलियां चौक चौक बादुआ देंदी, वो नहीं आया वापस। नहीं, आप पता करें उधर कोई और चाची ना आ गई हो दूसरी। चलो जो चाची हुई तो फिर चाचे दे बच्चे भी होंगे। नहीं हुंजा दे लोग तो इन्नी मुहब्बत करते हैं, यकीन करो, बड़ी चाहत करते हैं, कोई भी जावे मेहमान नवाज है। मैनू तो लगता मैं खरे किहड़े पाकिस्तान च रहिंदे आ, आए दिन किराएदार दी जिंदगी कोई नहीं। हाय। अगले महीने बाद कहते जी समान चुक लो, मैनू तो लगता मैं हजे भी मुहाजिर ही ऐ कि समान चुक हाय। कदी ऐ नू। इसमें सबसे बड़ा गलती इन लोगों का। नहीं, इनकी बात में दुख जो है ना वो नहीं दुख तो हमारे लिए भी है। ये यख पख नहीं आप एक लम्हा के लिए बनो मालिक मकान और सोचो मुझे क्या अजियत मिलता है। देखो, रोना तो ठीक था, लेकिन ये यक पक पक क्या था? ये हम ये पठान सिग्नेचर ट्यून है जी। यक पक। हम पठान है ना, हम जब भी रोता है हमारा यख पख निकल जाता है। ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਕੰਮ ਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਉਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਨਸਵਾਰ है। वो भाभी अल्लाह नस्वार नहीं रखता। मैंने उसको बोला कि तुम वैसे रखो, मोहल्ले में बेचो, अल्लाह ठीक हो, मेरा तो किराया टाइम न दियो। नहीं नस्वार ਉਹ ਰੱਖਦੀ ਆ, लेकिन ਰੱਖ ਕੇ ਭੁੱਲ ਗਈ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਪੇਟੀ 'ਚ ਰੱਖੀ ਆ, ਕੱਢ ਕੇ ਦੇ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। शाह जी देखो हमारे घर है, हमने किराए पे दिया इसको। घर में अगर इसने कहीं कील लगाना है तो सीमेंट उतना टूटेगा ना, उसको ठीक किसने करवाना है? इसने। यानी आप कि देखिए जरा सा टूटी खराब होता है, महीने का 1600 रुपया इसका किराया, साथ में लिखा होता है 1599 रुपए, 1 रुपए का धागा वो लिया, मैं वो काट लिया। ਟੂਟੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਦੀ ਲਿਖੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਟੂਟੀ ਫਰੂਟੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਖਾ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ। मेरे मुंडे ने मेरे को नहीं कदी खादी, तेरे को कितों खा ली। ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬਾ ਕੰਜੂਸ ਹੈ। लेकिन एक बात जरूर है कि देखिए ये जो आपस में एक छत शेयर करने की जो नोक झोंक है, लेकिन यही जनाब हम जब पाकिस्तान से बाहर कहीं जाते हैं वहां हम सेट हो जाते हैं। वहां पे चाहे आपका ताल्लुक हैदराबाद सिंध से है, चाहे सक्खर से है, चाहे आप जनाब कोयटा से हैं, पिंडी से हैं, कहां से हैं, कराची से, वहां पे हम सब पाकिस्तानी ये बन बात जाते आपकी ठीक है। इधर देखो कहीं को झगड़ा मगड़ा हो जाए, 200 बंदा इकट्ठा होता है, 800 पुलिस वाला होता है, काबू नहीं पैंदा। ते यही दुबई चले जाना उते एक शुरता होता है, ये ला बंदे इधर को जा रहे हैं, इधर खरोज वहां जाके हम बिल्कुल सही उधर बिल्कुल सीधा हो जाता है। इसको भी उधर ही मकान लेके दूंगा, क्योंकि कसूर सारा इस बाजी का है। और मैं तो जी कहना मेरा बस क्या कसूर है? मैं बेवा औरत हूँ, मेरे बेवा नहीं तू तो मेवा मैं ना झूठ बोली जा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, से वापस आते हैं तो चौपाल में ये सिलसिला गपशप का जारी रहेगा। रहिए मेरे साथ, ये है चौपाल। प्रोग्राम चौपाल के हवाले से आप अपनी राय मुझे भिजवा सकते हैं। खत लिखिए, पीओ बॉक्स 1615 इस्लामाबाद। मुझे यानी तौसीक हैदर को आपके खतूत का इंतजार रहेगा। आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं 0300530309। प्रोग्राम के बारे में अपनी राय आप ऑडियो मैसेज के जरिए रिकॉर्ड करके मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं 0300530309। और एसएमएस तो मैं आपके सारे दिल और जान से पढ़ता हूँ। मैसेज करने के लिए नंबर है 0300530309। प्रोग्राम चौपाल के हवाले से आप अपनी राय मुझे भिजवा सकते हैं। खत लिखिए, पीओ बॉक्स 1615 इस्लामाबाद। मुझे यानी तौसीक हैदर को आपके खतूत का इंतजार रहेगा। आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं 0300530309। प्रोग्राम के बारे में अपनी राय आप ऑडियो मैसेज के जरिए रिकॉर्ड करके मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं 0300530309। और एसएमएस तो मैं आपके सारे दिल और जान से पढ़ता हूँ। मैसेज करने के लिए नंबर है 0300530309।
वेलकम बैक। आज चौपाल में हम बात कर रहे हैं कि हम पाकिस्तान की जो डाइवर्सिटी है उसको अपना प्लस कैसे बना सकते हैं, चाहे वो डाइवर्सिटी सिंधी, पंजाबी, पठान, बलोची की हो, या वो डाइवर्सिटी हमारी किसी मसीही, हिंदू, सिख, शिया, सुन्नी, कोई भी किसी भी तरह की डाइवर्सिटी हो, हम उसको सेलिब्रेट कैसे कर सकते हैं, उसको अपना पोटेंशियल, अपनी स्ट्रेंथ कैसे बना सकते हैं। हाफिज साहब, कोई हमें अब किताबी बातें नहीं कोई होंगी, कोई ये नहीं होगी कि हाँ जी ये जनाब मुल्क बना और इसमें हिंदू मुस्लिम, प्रैक्टिकल बातें बताएं, करना क्या? हमें पाकिस्तानी बनना होगा। जैसे अभी आपने कहा है कि पाकिस्तान से बाहर जब जाते हैं तो वहाँ ये अपने इख्तिलाफात भूल जाते हैं, अपने फ़र्क मिटा देते हैं, तो वहाँ वो पाकिस्तानी होते हैं। और बाहर की जो अक़वाम है वो भी हमें पाकिस्तानी के तौर पर लेती हैं, किस तरह के हम हैं, किसी तरह के भी हों, तो लेकिन वो पाकिस्तानी, वहाँ पर भी हम पाकिस्तानी बनकर दिखाते हैं। यहाँ पाकिस्तान के अंदर हम पाकिस्तानी क्यों नहीं बनते? यही हमारी पहचान क्यों दूसरी पहचानों के ऊपर गालिब नहीं आती? मैं आपको बताऊँ, कुरान करीम के अंदर भी ये है कि ये जितनी ज़ातें और कौमें ये बनाई गई हैं, ये सिर्फ तारुफ़ के लिए है, ताकि आपकी पहचान और तारुफ़ रहे। सुभान अल्लाह। लेकिन ये कोई मेयार बरतरी का नहीं है। आपके दरमियान कोई कौमों की बुनियाद पर कोई बड़ाई और बरतरी नहीं हो सकती, ये सिर्फ पहचान के लिए है। और अल्लामा इकबाल ने भी ये कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि उर्फ़ आम के अंदर कौम उसको कहते हैं जिसके अंदर गोया कि एक तरह के अफराद हों, एक तरह का ग्रोह, ज़ुबान के एतबार से, अपनी नस्ल के एतबार से वो एक तरह के मुख्तलिफ ग्रोह है, वो एक कौम बन जाती है। तो उन्होंने मिल्लत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, मिल्लत, हम एक मिल्लत हैं। उन्होंने कहा एक कौम हम बने, एक मिल्लत बने। उनका मशहूर शेर है, आपको याद है, बुताने रंग व खून को तोड़ कर मिल्लत में गुम हो जा, न तुरानी रहे बाकी, न ईरानी न अफ़गानी। ये हमारी मुख्तलिफ जो पहचानें हैं, इसके बजाय हम एक मिल्लत बन जाएँ, एक मिल्लत के अंदर समो जाएँ। हम एक, जैसे कि एक तस्बीह के दाने एक लड़ी के अंदर पुरोए होते हैं, उनका एक हुस्न होता है, एक तरतीब होती है, तो उस तरह हम एक कौम। अच्छा, वैसे मैं कभी कभी सोचता हूँ कि इसमें हम, जिस तरह अभी हुंजा की मिसाल सूफिया दे रही थी, तो उसमें मुझे ख्याल आ रहा था कि हम डिस्कवर करने की भी कोशिश नहीं करते। मैं अगर एक पश्तून हूँ तो शायद मैं अपने, ठीक है मुझे उस पर फ़ख्र होना चाहिए, मेरा अंदाज़ गुफ्तगू, मेरी ज़बान, मेरा रहन सहन, मेरा लिबास, मेरी खुराक, मुझे उस पर फ़ख्र होना चाहिए और उसको अडॉप्ट करना चाहिए और आने वाली नस्ल को अपनी ज़बान भी सिखानी चाहिए। लेकिन साथ ही साथ मुझे ये भी देखना चाहिए कि मेरे सिंधी भाई किस तरह के खाने बनाते हैं, मेरे सिंध में किस तरह का म्यूज़िक है, उसकी अजरक बनती कैसे है। अरे कोई अजरक मेरे घर में भी लगी हो, मैं भी अजरक को ऐसे स्ट्रेच करा के अपने घर में लगवाऊं। अच्छा, ये पंजाब के अंदर जो ये खाना इस तरह से पकता है, ये पंजाब में पुलाव अगर डिफरेंट है और हमारा सिंधी पुलाव डिफरेंट है, तो ज़रा वो आज पका के देखें। हम क्यों ना सिंधी बिरयानी की रेसिपी पंजाब के गुजरांवाला के घर में, कि आज सिंधी बिरयानी पकानी। इस तरह की डाइवर्सिटी का एक्सपेरिमेंट मेरा ख्याल है बड़ा ज़रूरी है, खाने की सतह पे भी, ज़बान और रहन सहन की सतह पे भी। तो ये सब चीज़ें मुमकिन है, ऐसी कोई चीज़ भी नहीं है जो हो नहीं सकती, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि सबसे पहले अब हमारी ये जितनी भी यूथ बैठी हुई है, अगर ये लोग घर से निकलते ही ना तो आज ये टॉपिक सुनते कैसे? और ये घर से निकले, यहाँ आए, आज ये टॉपिक इन्होंने सुना, बहुत सारी इनकी जहन की बंद खिड़कियाँ होंगी जो यकीनन खुली होंगी, ये भी एक्सप्लोर करेंगे दुनिया को, चीज़ों को देखेंगे। सबसे पहले तो ज़रूरी है आपकी एजुकेशन। आपकी एजुकेशन बकलम खुद आपको इतना चेंज कर देती है कि आप एक्सप्लोर करने निकल पड़ते हैं। एक्सप्लोर आप करेंगे, ट्रैवल करेंगे, मुख्तलिफ लोगों से मिलेंगे, मिजाज मुख्तलिफ होंगे, मज़ाहिब मुख्तलिफ होंगे, कौमें मुख्तलिफ होंगी, आप एब्जॉर्ब करना सीखेंगे। कि आपको पता चलेगा कि अच्छा भाई सोफिया के साथ सफ़र किया था, वो सुन्नी थी या वो शिया थी या वो अहले हदीस थी, उसका क्या टेम्परामेंट था, अच्छा वो दूसरा जो था वो पठान था, वो क्या करता था। तो आपके बीच में एक टॉलरेंस का लेवल आता है। जब टॉलरेंस आ जाएगी, जब आपके पास एजुकेशन होगी, तो ऑटोमेटिकली मेरा ख्याल है कि ये सारी चीज़ें जो है ना आपके बाकी, फिर ये खाने और ये डिशें, मेरे एक नेबर हैं वो पठान हैं, आप यकीन जानिए वो इतने मज़े के खाने बनाती हैं, और वो हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर कोई ना कोई एक अजीब सी डिश भेजती है जिसका नाम मुझे कभी नहीं याद होता, लेकिन उसका टेस्ट इतना डिफरेंट होता है, उसमें उनके इंग्रेडिएंट्स अपने होते हैं, वो अपने मंगवाती हैं वहाँ से गिलगित बल्तिस्तान से। उसके अलावा उसमें उन्होंने कुछ ऐसे मेवे डाले हुए होते हैं जो हम यूजुअली यूज़ ही नहीं करते, जो हमें पता ही नहीं है। एक बहुत मज़े का वो बनाती हैं अखरोट का केक। अच्छा। और वो शायद यहाँ पे भी कहीं मिलता हो, मैंने तो अभी तक देखा नहीं है, लेकिन अभी रिसेंटली उन्होंने भेजा और वो इतना मज़े का था। वही अखरोट जो मेरा बच्चा वैसे नहीं खाता, वो उस केक के पीस में खा गया और उसने खूब इंजॉय किया उसको। तो घूम फिर के, हाँ, अगर ऊपर अखरोट लगा होता, अगर आप बात करते हैं ना सलूशन की, तो मसाइल तो हमें बताएं। अब सलूशन बस यही है कि आप ये जो यूं लगे हुए ना घोड़े के और भागे जा रहे हैं,
ان کو تھوڑا سا اتار کے یوں دیکھیں تو ادھر بھی لوگ ہیں, ادھر بھی ہیں, سامنے بھی ہیں, اور بہت ساری مختلف چیزیں ہیں. مذہب نے کہیں آپ کو باؤنڈ نہیں کیا کہ آپ سب کو ختم کر دیں اور بس آپ نے کہا جی اسلام کا جھنڈا میں نے اٹھا لیا. مذہب تو بہت کچھ کہتا ہے, اس کی تو اپنی اتنی اوپن چیزیں ہیں. وہ تو آپ کو کہتا ہے کہ ایکسپلور کریں, لوگوں سے ملیں. جہاں اس نے ہمسایوں کی بات کی, جہاں اس نے والدین کے حقوق کی بات کی, جہاں اس نے والدین کے فرائض کی بات کی. والدین کے بھی فرائض ہیں, صرف اولاد کے ہی نہیں ہے کہ جی اولاد کے حقوق بہت ہیں, فرائض والدین کے بھی. تو وہ مذہب تو بہت کچھ کہتا ہے. اب ہمیں بینگ اے ہیومن ایک انسان بننا ہے. میرا خیال ہے ہم انسان بن جائیں گے, بس بننے کا پتر بنا دے تو آپ پہ کام ٹھیک ہو جائے گا. ورنہ یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ انسان بننا ہے, تم نے انسان بننا ہے. شکر ہے میں تے پٹھانا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو چوپال میں گپ شپ کا سلسلہ جاری رکھیں گے. رہی میرے ساتھ, یہ ہے چوپال. پروگرام چوپال کے حوالے سے آپ اپنی رائے مجھے بھجوا سکتے ہیں. خط لکھیے PO Box 1615 اسلام آباد. مجھے یعنی توثیق حیدر کو آپ کے خطوط کا انتظار رہے گا. آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں 0300530399. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے آپ آڈیو میسج کے ذریعے ریکارڈ کر کے مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0300530399. اور SMS تو میں آپ کے سارے دل و جان سے پڑھتا ہوں. میسج کرنے کے لیے نمبر ہے 0300530399. پروگرام چوپال کے حوالے سے آپ اپنی رائے مجھے بھجوا سکتے ہیں. خط لکھیے PO Box 1615 اسلام آباد. مجھے یعنی توثیق حیدر کو آپ کے خطوط کا انتظار رہے گا. آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں 0300530399. پروگرام کے بارے میں اپنی رائے آپ آڈیو میسج کے ذریعے ریکارڈ کر کے مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0300530399. اور SMS تو میں آپ کے سارے دل و جان سے پڑھتا ہوں. میسج کرنے کے لیے نمبر ہے 0300530399. ویلکم بیک. چوپال میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. صوفیہ, میڈیا کو بھی تھرڈ پیرنٹ کہا جاتا ہے کہ جی ماں باپ کے بعد اور ٹیچرز کے بعد اگر بچوں کی, خاص طور پہ اس ایج بریکٹ کے بچوں کی اگر کوئی تربیت کا کام کر رہا ہے تو اس وقت ہماری ٹیلی ویژن کی اسکرین ہے. یعنی امی ابو تے میڈیا ماموں. ہاں, میڈیا حالانکہ چاچو بھی ہو سکتا تھا لیکن آپ نے ماموں کہا. وہ چھٹیوں میں بندہ نان کے جاندہ ہے نا, تو زیادہ کچھ سیکھتا ہے, اس واسطے میڈیا ماموں. میڈیا ماموں, بالکل صحیح, بالکل صحیح. ویل سیڈ. لیکن میڈیا بچ ماموں بنا بھی جاندہ ہے جی. یہ بات بھی آپ کی بالکل صحیح, بات بھی بالکل صحیح ہے. اچھا صوفیہ, یہ بتائیں کہ اس وقت یہ میڈیا ماموں جو ہے, یہ بڑی اچھی نئی ٹرم ہمیں مل گئی. یہ ماموں میڈیا آپ کے خیال میں اچھا ماموں ثابت ہو رہا ہے اپنے بھانجے بھانجیوں کے لیے یا نہیں؟ کیا چیلنجز ہیں؟ آزاد تو بہت ہے, لیکن آپ اس کو کیسے دیکھ رہی ہیں آج کل میڈیا کو؟ میں اسے بہت بری نظر سے دیکھ رہی ہوں. Oh my God! بہت بری نظر ہے آپ کی میڈیا. ہاں, وہ ہوتی ہے نا گندی والی نظر, وہ ہے. اچھا نہیں خیر, یہ تو مذاق کی بات ہے. میڈیا نے بہت کام کیا, اور اسپیشلی ایک دو حکومتیں جو پہلے گزری, ایک آدھی جو پرانی حکومت تھی, اس نے تو بہت زیادہ میڈیا کو لش کیا, بہت ان کو اوپن ہینڈ دیا. لیکن جہاں تک ان کی بات ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے لیے کچھ ایسا خاص میڈیا نے کیا ہے, سوائے اس کے کہ بیٹھ کے سیاسی شوز کرنا, اور اس میں بھی شوز میں بھی اس کی دھجیاں اڑا دو, اس کی اڑا دو, پھر دونوں کو لڑوا دو. وہ ایسے لگتے ہیں جیسے دو مرغے آپس میں جو ہے نا, دیسی مرغے, ان کی لڑائی ہو رہی ہے. اصیل ککڑ. میرا خیال ہے کہ یہ جو ہماری نوجوان نسل ہے, اس کو اور بہت زیادہ ایجوکیشن کی ضرورت ہے, جو میڈیا کر سکتا تھا, نہیں کی اور نہ کر رہا ہے. بڑے مزے کی بات یہ تو سی کہ میں جب دیکھتی ہوں نا مختلف چینلز کے ڈرامے, اور خاص طور پہ ایک چینل بہت ہٹ ہے, معلوم نہیں آپ لوگ نام لے سکتے ہیں یا نہیں. اس چینل پہ ایک ہی ٹاپک ہے کہ عورت مظلوم ہے, عورت پر ظلم ہو رہا ہے, اور عورت مار کھا رہی ہے, اور مرد کے ہاتھ میں ڈنڈا بھی ہے, جوتا بھی ہے, گالیاں بھی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی, عورتیں بھی بہت ظالم ہیں. ان کو کیوں یہ سمجھا رہے ہو کہ عورت جو ہے نا وہ ہر وقت صرف روتی بھی نظر آتی ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ کیوں بتایا جا رہا ہے کہ مطلب بہت ساری چینلز پہ پلیز چل رہے ہیں, کیونکہ میں پلیز بہت کر رہی ہوں آج کل, تو مجھے سمجھ نہیں آتی. جو اسکرپٹ آتا ہے اس میں ایک تو عورت مظلوم ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ پورے ڈرامے کی کہانی گھوم رہی ہے صرف ایک لڑکے اور ایک لڑکی کے گرد. وہ
कम बखत मारे, ना वो खाते हैं, ना वो पीते हैं, ना वो सोते हैं, ना वो नौकरी है, ना तनख्वाह नौकरी है, बिजली का बिल, कुछ नहीं है। जिंदगी के इत्तेफाक चैलेंज करता हूँ ये इनसे, क्योंकि मैंने देखा है ड्रामे में वो लड़की किचन में भी जाती है, बेचारी चूल्हा जलाती है, साथ यक पक नहीं। रो रही है। और उसके साथ साथ फिर अपना, उसके साथ ये देखें कि वो किचन में भी जाएगी तो वो यादों में चली जाएगी, वो वापस आएगी तो वो लड़का मौजूद होगा। मुझे समझ नहीं आती इनको ये क्यों बता रहे हो कि बगैर पैसे की जिंदगी गुजरती है। इन्हें ये क्यों नहीं समझाते कि जिस दिन घर में खर्चा नहीं होगा, चूल्हा नहीं जलेगा, बच्चे भूखे मर जाएंगे। हमारा मीडिया जो है उसका काम था एजुकेट करना, लेकिन चूंकि हमें अभी 70 साल हुए और 70 सालों में अभी हमें होश ही नहीं आई, तो इसलिए हमारे मीडिया ने दबा के बच्चों को जो है ना वो सब कुछ सिखा दिया कि सिर्फ मोहब्बत करो। मोहब्बत कुछ नहीं होती, मोहब्बत पैसे से होती है, मोहब्बत अच्छी गाड़ी से होती है, मोहब्बत पेट भरे से होती है। आप सब लोग जो देखते हैं टेलीविज़न, मैं तो पर्सनली ये समझती हूँ कि मैं अपने बेटे को टीवी नहीं दिखाती। भाई मेरा बेटा बिल्कुल टीवी नहीं देखता, वो हॉर्स राइडिंग पे जाता है, वो स्विमिंग पे जाता है, वो स्कूल जाता है, 4 बजे वापस आता है। उसके बाद अगर करनी है एंटरटेनमेंट तो एक्सबॉक्स पे गेम खेलो, उसमें जो भी उसने गेम खेलनी है, बट वो 2 घंटे सुकून आ जाएगा। यानी आप अपने बेटे को पाकिस्तानी मीडिया नहीं दिखाते? नहीं, मेरा बेटा आपने अपने देखते बेटे को बताया कि मोहब्बत ना करो? नहीं, मेरा बहुत बेटा बुरी चीज़ है। मेरा बेटा मोहब्बत की तो खैर अभी स्टेज पे आया नहीं, बहुत छोटा है। ये आपका ख्याल है? नहीं, वो मुझसे बहुत करता है, क्योंकि उसकी जिस वक्त भी मेरे साथ कम्युनिकेशन होती है, आप अगर उसको मिलेंगे भी तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमारी आपस की फिर वही बात आ जाती है जो टॉपिक हमारा चल रहा है ना, कौमियत और नस्लें और आपस में। जब तक माँ नहीं अपने बेटे को समझाएगी या जब तक माँ अपने बेटे को टाइम नहीं देगी, एक अच्छा मर्द आप सोसाइटी को दे ही नहीं सकते। माँ एक ऐसी चीज है जो मर्द के अंदर बहुत खलाएं हैं। वो हमेशा हर औरत में अपनी माँ ढूंढता है। उसको अच्छा लगता है वो माँ बैठ के जूते के तस्मे बांधती थी, उसको अच्छा लगता है माँ पीछे पीछे खा लो खा लो खा लो। वो जब जवान होता है वो तब भी एक उसी तरह की माँ नुमा महबूबा ढूंढता है। लोग कहते हैं ना जी वो बड़ी सक्सेसफुल है, बड़ा जादू किया हुआ उसने। कोई जादू नहीं होता। जिस औरत को ये साइकी समझ आ जाती है कि मर्द को महबूबा में भी माँ चाहिए, मर्द को बीवी में भी माँ चाहिए, मर्द को घर में भी एक, बेसिकली माँ क्या है? माँ ने आपकी बुनियादें बनानी है, माँ ने आपकी एक इमारत खड़ी करनी है। हमारी माएँ मजबूत हो जाएं तो हमारे ये मसाइल, हमारा ये तासुब, ये तफरके, ये फ़िरकों की लड़ाइयाँ सब खत्म हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक। मुझे तो ऐसा महसूस होता है। मीडिया का रोल आपने पूछा था, माफी चाहती हूँ, नहीं, पहले तो माँ के किरदार की बात है। माँ का किरदार इतना अच्छा होना चाहिए कि तेरी माँ दा हक बनदा मैनू किराया देवे ते तेनू ले जावे। अच्छा, हम दुनिया जहान के मसाइल पे से होके वापस आ गए, उनकी किराए पे फंसी है। देखो हम आप मुझे खान साहब छोड़े इनको, आप अपना घर मुझे किराए पे दे दें। क्या किराया लेंगे? दे दे भेजे किराया लेके बखाएं तो फिर मैंने दस आपको मैं मकान किराए पे दे दूं, फिर मैं कागज लेके पीछे फिर रहा हूं। तुसी अपने ना ही करा लो मेहरबानी। नहीं, आपको कागज लेके फिरने की जरूरत नहीं, मैं कब्जा कर लूंगी। बहुत अच्छे। कब्जा ग्रुप ਇਹਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇਹਦਾ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣਾ ਇਹਨੇ ਆਪਣਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ। 20 ਚੱਕਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਮਾਰੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮਕਾਨ ਵਿਖਾ ਦੇ। ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦਾ ਹੀ ਆ। मैं ना कपड़े भी धोए। मैं कहा चल दबा धो ला तो कपड़े अच्छा, वो इन्होंने वैसे कपड़े ना शौक से धुलवाए होंगे कि चलो इसी बहाने थोड़ी देर बैठ ही जाऊं पास। कपड़े कुपड़े धवा के मैंने कोई याद आया जिदा मैं तेन मकान विखाना, वो तो मरदान गया है। इसको कपड़े धोने का आदत है। देखो हमारा किराएदार है, मैं देखता हूँ भाभी सोया होता है, ये कपड़े यक पक धो रहा होता है। अच्छा, ये रोना भी यकपक है और कपड़े धोने से भी वही आवाज बरामद होती है? हमको तो तुम सोए हुए देखो, हमारे खराटे में भी यकपक है। वो कैसे? ये आप लोग तो सोए हुए खराटा लेता है ना, हम लेता है यकपक। ਇਹਦੇ ਤਾਂ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲਿਖਿਆ ਯਕਪਕ ਹਾਊਸ। अच्छा बाजी तेरा मेहरबानी कोई किराएदार और ढूंढ दे, इससे मेरा जान छोड़वा यार दे। मैं की मतलब मकान च की गल मैं लकीरां मारदा हां या मिट्टी पाती ਉਹਦੇ ਤੇ? शाह जी ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਕਮਾ ਲੈਣੀ ਹੋਵਾਂਗੀ, ਕੋਈ 1000-2000 ਰੁਪਏ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਮਾ ਲੈਣੀ ਆ। ਮੈਂ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ, ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ। ਇਹੋ ਜੀ ਗੱਲ ਮੂੰਹੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੱਢੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ। नहीं तू बार बार हमें कह रही मैं बेवा सी असी कराया तेन। तेरा बेवा करान च ते मेरा कोई हाथ नहीं, ते तेन शादीशुदा करान च मैं कोई कंफर्टेबल रवैया तेरा इख्तियार कर सकना।
हम डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट और एक्सेप्ट करने की बात कर रहे हैं, खान भाई ने पंजाबी बोलनी शुरू कर दी है। ये चेक करें आप, थोड़ा थोड़ा ਸਾਰਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਇਹਨੂੰ थोड़ा ਸਾਰਾ थोड़ा पंजाबी थोड़ा बोलते थोड़ा चैन वेख्या बाकी रह गया गटां दे ओले थोड़ा थोड़ा मैनू आंदा हैं। ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਅਫਗਾਨੀ ਪਲਾਵ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਵਾਹ। ਹੈ ਕਾਬਲੀ ਪਲਾਵ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ओहो ਸਿੰਧੀ ओ भाई ਬਿਰਯਾਨੀ। ओ तो मेरा बीवी बनांदी है ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਹੁੰਨਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ गैस सही थल्ले आंदा ना जी उत्ते गैस बहुत ये तुम अब गैस का बोल के मुझे इधर उधर ना करो चलो तेरा मेरा बीवी ते मिल के जो भी बनांदी है बाजी तू भी कुछ बनानी है कि सिर्फ मुंह ही बनानी है मैंने दस ਇਹ ਤਾਂ ਘਰ ਬਹਿ ਬਣਾਇਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਤੈਨੂੰ ਮਾਲਕ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ ਦਾ ਕੀ ਬਣਾਵਾ ਹੋਰ देखो वो भी विचो सियालकोट दा निकला बनाया दा ਇਹ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਬਸ ਅੱਲਾ ਮਕਾਨ ਦੇ ਦੇਵੇ ਕਿਰਾਇਆ ਤੋਂ ਜਾਨ ਛੁੱਟੇ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ अच्छा मैं आपको बताऊं ਮੈਂ कि 5 ये ਮਰਲੇ जो ਦਾ हमारे- ਪਲਾਟ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਰਾਵੀ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ अच्छा ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਉੱਤੋਂ ਰੁੜ ਗਿਆ ਥੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਨਿਕਲ ਆਇਆ अच्छा बहुत अच्छा। लेकिन आपको तो किराया देना बनता ही नहीं है हैं जी जी। अच्छा जी। इसलिए कि आपको पता है ये इतना खूबसूरत गाना गाते हैं। कौन? ये आपके किराएदार साहब। ये अगर आपको महीने में 2 गाने ही सुना कर दिया करें तो आपके किराए के आपको गाना आता है ਮੈਨੂੰ ਸਾਹ ਖਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਂਦਾ ਹੈ ਜੀ अच्छा आता है तो कुछ आज गुनगुनाओ ना वो देखो उधर कितना खूबसूरत मेहमान है उधर नहीं देखना हाजी साहब भी बैठे हुए हैं इधर इधर देख के कोई सुनाओ ना ਗਾਣਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ ਜੀ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿਰਾਇਆ ਘੱਟ ਕਰੇਗਾ किराया कट करांगा मैं तेरे नाल वो करांगा ਕਿਰਾਏਦਾਰਾਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ सुनाओ बिस्मिल्लाह। ਗੋਰੀਏ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਪਰਦੇਸ ਗੋਰੀਏ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਪਰਦੇਸ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੋਰੀਏ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਪਰਦੇਸ ਜਦ ਤੂੰ ਵੀ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕ ਲਿਆ शाह जी इसका आवाज अच्छा है बड़ा खूबसूरत है इसे को वो वाला गाना सुनाए कौन सा? वो वाला ए थेवा मुंदरी दा थेवा ए किराएदार ते ए बेवा हम सब इख्तिताम की तरफ हम बढ़ रहे हैं। आपसे मैं आखिर में ये पूछना चाहूँगा कि हमारी वालिदा नानी मुमानी यानी आज से 30-40 साल पुराने पाकिस्तान को जब याद करती हैं या उससे भी पहले हमारी नानियाँ दादियाँ जब उस वक्त को याद करती हैं जब नया नया पाकिस्तान बना था तो उनके लिए ये आजकल के मसाइल बड़े हैरान कुन हैं। कहती हैं ये तो वो पाकिस्तान ही नहीं है जिसमें हम जवान हुए थे, ये तो वो पाकिस्तान ही नहीं है जिसमें हमारी शादियां हुई और तुम लोग पैदा हुए थे। उस ज़माने में तो हमसायगी के ऐसे हुकूक थे, हमसायगी इतनी खूबसूरती। तो आज हमने जो सारी बातें की हमसायगी के हवाले से या डाइवर्सिटी के हवाले से या एक दूसरे के, सच से बताइए ये वक्त वापस आएगा? देखें, पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से पहले दिन से ही यहाँ जो तफरके और तकसीम हुई है वो ऐसी बुनियादों पर हुई है जिससे नफ़रतें बढ़ी हैं और जोड़ वाली चीज़ें जो हैं वो कम होती गई और तोड़ वाली चीज़ें ज़्यादा होती गई। अब ये देखें, सूबे जो हमारे यहाँ जो बने हैं ये एक इंतज़ामी मामलात हैं, लेकिन इनको भी ज़ुबानों की बुनियाद पर किया गया। ये पख्तून का है, ये पंजाबियों का है, ये सिंध का है, ये बलोचों का है, तो वो गोया कि तकसीम एक कर दी कि बलोचिस्तान वो पंजाब में नहीं आ सकते। बड़ी प्यारी बात। तो ये तकसीम हमें ख़त्म करनी होगी। इस तरह की तकसीम ख़त्म, हम जब छोटे थे, अब जिस तरह अभी मीडिया की भी बात हुई है, आज तो हमारी जो जनरेशन है, हमारे जो बच्चे हैं, वो तो टीवी से आगे, कार्टून से आगे उनको कुछ पता ही नहीं है। उनको रिश्तों का जो एक हुस्न है, उनकी जो एक खूबसूरती और उसकी जो स्मेल है, वो कभी उन्होंने सूंघी ही नहीं। वो कभी हमसायों के बच्चों के साथ जाके बैठे ही नहीं, कभी वो गली मोहल्ले के अंदर, ग्राउंड के अंदर जाकर उनके साथ कोई उन्होंने गेट टुगेदर किया ही नहीं। वो तो टीवी के अंदर या मोबाइल के ऊपर, गेम्स के ऊपर रहते हैं। बतौर कौम हमें सबसे पहले तो एक स्टेट की जो जिम्मेदारी है उसको अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए। अब जिस तरह तालीम सबसे ज़्यादा बेहतर इसके अंदर किरदार अदा कर सकती है, अब उसके अंदर भी आप देखें कि ये तालीम जो है ये हमें एक कौम बनाने वाली है, लेकिन तालीम को भी एक सूबाई सब्जेक्ट बना दिया गया है।
ہمیں حالانکہ قومی سطح کی ایک تعلیم کا ایک کریکولم ڈیزائن کرنا چاہیے جس کے اندر یہ ساری چیزیں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے والی اور یہ فرق کرنے والی، یہ پنجابیوں کا ہے، یہ فلانے کا ہے، یہ پنجابی یہاں کام کرنے آ گئے، یہ پٹھان یہاں کام کرنے آ گئے، یہ پختون آ کر ہمارے علاقے کو خراب کر رہے ہیں، ان کو ہم اپنے علاقوں سے نکال دیں فلاں کو، نہیں، اسی طرح مذہبی بنیاد پر، اسی طرح دیگر جو طبقاتی تقسیم ہے وہ ساری تعلیم کے ذریعے ختم ہو سکتی ہے. اور اسی طرح جو پیرنٹس تعلیم دیتے ہیں ان کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے کہ وہ نگرانی کریں اور بچوں کو دوسروں کے ساتھ ملائیں اور ان کو ان اقدار کے بارے میں بتائیں جو انہوں نے اپنے بچپن میں دیکھی ہیں. جن کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ہم نے اپنے بچپن میں دیکھی ہیں بالکل. لیکن آج جو بچوں کو جو پھوپھی کا اور خالہ کا اور ماموں کا اور چچا کا جو اس طرح رشتہ داروں کا جو پیار ہے وہ انہوں نے نہیں دیکھا، وہ مادیت پرستی کے اندر چلے گئے ہیں. ان کو ڈرامے وہ دکھائے گئے ہیں جس میں پھوپھی سب سے زیادہ بڑی چڑیل ہے. پھوپھی آ گئی ہے. تو نعمان صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے، وقت یقیناً کم ہوگا. ایک چھوٹی سی بات میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی. آپ کے پروگرام کا نام ہے چوپال. جب میں بھی چھوٹی تھی اور یقیناً آپ بھی چھوٹے ہی ہوں گے، تب بھی آپ چھوٹے ہی ہوں گے. اچھا، تو ایک بڑی خوبصورت ہمارے گھروں میں، محلے میں، گاؤں میں اور برادریوں میں یہ بات ہوتی تھی کہ یہ چوپال سسٹم چلتا تھا. جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کیا وہ وقت واپس آئے گا، وہ وقت واپس نہیں آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے پاکستان لیا تھا قربانیاں دے کے، اپنی عصمتیں لٹا کے، اپنی جانیں لٹا کے، اپنے بچے جو ہیں وہ قتل ہو جاتے تھے ان کے سامنے، ان کے شوہر، ان کے جوان بھائیوں کو وہ مار دیتے تھے، اور وہ عورتیں ننگے پاؤں مٹی میں اور کس طرح سے لاشوں میں سے اپنے آپ کو چھپاتے ہوئے بچاتے ہوئے یہاں پہنچی. ان عورتوں میں، ان مردوں میں وہ سب کچھ تھا جو انہوں نے قربانیاں دی تھیں. وہ پاکستان آپ کو اب دوبارہ نہیں مل سکتا. کیا مل سکتا ہے؟ یہ جو چوپال والا سلسلہ ہے نا، آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، یہ نوجوان نسل ہمارے ساتھ ہے. اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی محفلیں ہونی چاہیے، اسی طرح کے چھوٹے چھوٹے سے فورم ہونے چاہیے. نام اس کا پنچایت ہو، چوپال ہو، بیٹھک ہو، کچھ بھی ہو، لیکن جس میں نوجوان ہوں، تھوڑے مڈل ایج لوگ ہوں اور پھر بزرگ لوگ ہوں. وہ بزرگوں کا ایکسپیرینس، وہ مڈل ایج کا، اور پھر جو نوجوان ہے، نوجوان ہمیشہ سب سے زیادہ سیکھتا ہے اپنے بڑوں سے. میرا بیٹا جو ہے وہ 9 سال کا ہے. میرے والد ماشاءاللہ 83 کے ہیں. وہ جب پاکستان بنا ہوگا اس وقت کو 10-12 سال کے ہوں گے. 70 کا بھی ہوا تو 13 سال کے تھے وہ. میرے والد صاحب نے پورا دور دیکھا ہے. میں کسی وقت بہت پینک ہو کے ان سے کہتی ہوں نا کہ یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، تو وہ بڑی تسلی سے ٹھنڈے سے آگے سے کہتے ہیں، او کوئی گال نہیں، او فیر کی ہویا، او چلو کوئی نہیں، او منگدی رہ دے دے گا پیسے، او فون کر پروڈیوسر نو، ڈائریکٹر نو، یہ وہ اتنی ان کی طبیعت ٹھنڈی کیوں ہو گئی ہے، یا کیا وہ ان کے حالات ہوں گے. لیکن وہ چیز میرے بچے پہ بہت افیکٹ کرے گی. اس کو پتا ہوگا کہ میں نے جا کے اگلے کی گردن نہیں کاٹ دینی اگر یہ میرا کام نہیں کرے گا. تو میرے خیال میں بہت ضروری ہے، اگر ہم وہ وقت چاہتے ہیں تو بہت زیادہ جنریشنز کو آپس میں جوڑیں. وہ پھر وہ جو ورسٹیلٹی کی گفتگو ہوگی نا، اس گفتگو سے وہ سیکھیں گے. ہائپرنیس بھی وہ ایگزیکیوٹ ہوگی، بزرگوں کی کولنیس بھی آئے گی، پھر مڈل ایج جو ہیں وہ تھوڑوں دونوں سے اختلاف، تو وہ سب مرج ہو کے خود بخود ورسٹیلٹی کا ایک منبع بن جائے. لیکن صوفیہ جی نے یہ بات اچھا کیا ہے کہ پھوپھو کو ویلن نہیں دکھانا چاہیے. پھوپھو تو ایک اچھا رشتہ ہوتا ہے. ابھی تھوڑے دن پہلے میری پھوپھو گئی ڈاکٹر کے پاس. ڈاکٹر نے ان کو بولا، دوائی لینے گئی، ڈاکٹر کہتا ہے منہ کھولو. پھوپھو نے منہ کھول دیا، کہتی تیری بیوی سبزی والے کے پاس بیٹھی رہتی. آپ سب کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. خان صاحب کا ہیومر اور وٹ، اور کرایہ دار کی گائکی. میرے مکان میں اب کوئی کیل وغیرہ نہیں ٹوکنا، یہ میں ادھر شاہ جی کے سامنے بتا رہا ہوں. کیوں جی تیرا مکان پاٹ جاندہ ہے؟ ادھر کوئی ٹوٹی کو نہیں چھیڑنا، کوئی تار مارا نہیں. جیسا میں نے گھر دیا میں نے ویسا ہی واپس لینا. سلیم صاحب چھوڑیں، میرے پاس 2 مکان ہے ادھر ٹھوکر پہ، میں کرایہ لیتی ہوں اس سے. ان میں سے سب سے اوپر والا پورشن جو ہے نا وہ گرے سٹرکچر خالی پڑا ہوا ہے. آپ آ جائیں اس وہ سب سے اوپر والا نہ جائیں ککڑیاں نے کھڈے دا کہہ رہی، میں نے پتا ہے. آپ سب کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ. جہاں رہیں خوش رہیں، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں. رب راکھا.